वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहिबजादे सुलेमान शहबाज वतन वापस पहुंच गए। इस्लामाबाद से बरास्ता सड़क लाहौर रवाना। सुलेमान 13 दिसंबर को अदालत के सामने सरेंडर करेंगे। अदालत ने सुलेमान शहबाज को सरेंडर करने तक गिरफ्तार न करने का हुक्म जारी कर रखा है। परवेज इलाही चाहते हैं हुकूमत कुछ दिन और चले, लेकिन उन्होंने कोई शर्त नहीं रखी। दिसंबर में ही असेंबलियां तहलील करने का फैसला किया है। अमल दरामद के 48 घंटे बाद निगरान हुकूमत आ जाएगी। गुज़श्ता 7 माह के दौरान मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। इम्पोर्टेड हुक्मरानों की तमाम तर तवज्जो केस माफ कराने पर मरकूज है। इमरान खान का इंटरव्यू। पंजाब में तब्दीली की तैयारियां। काफी के 6 अरकान बगावत पर रजामंद। चौधरी सालिक हुसैन ने चौधरी शुजात का पैगाम नवाज शरीफ तक पहुंचा दिया। लंदन में नून लीगी कायद और वफाकी वजीर की अहम मुलाकात। इमरान खान की जानिब से असेंबलियों के तहलील के ऐलान और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर। हुसैन नवाज भी मुलाकात में मौजूद थे। पुरानी कुछ बातें भी हुई थी और कुछ आजकल जो चल रहे हैं मामला उस पर भी और आगे के भी कोई डिस्कशन है। परवेज इलाही साहब जो आपके फैमिली भी हैं, तो दोबारा इस तरफ उनका रुख हो रहा है, हालात उस साइड कशीदा। नीयत जो होती है हर चीज़ में वो बड़ा मैटर करती है। अगर तो आपकी नीयत ही साफ ना हो तो फिर उसका असरात तो होते हैं। सीएम पंजाब साहब का भी बयान आया कि मार्च तक तो असेंबलियाँ इधर ही हैं और शायद इलेक्शनों से भी आगे चली जाएं, तो उससे तो ये लगता है कि किसी का इरादा नहीं है असेंबली तोड़ना। एक दूसरे से मुताल्लिक पीटीआई और परवेज इलाही की नीयत ठीक नहीं। वज़ीर आला पंजाब के बयानात से नहीं लगता कि वो असेंबली तोड़ेंगे। मोनिस इलाही ने हुकूमत में जाने से पहले चौधरी शुजात को एतमाद में नहीं लिया था। वो अब भी चाहें तो राबिता कर सकते हैं। नवाज शरीफ से अगली मुलाकात पाकिस्तान में होने की ख्वाहिश का इजहार किया। लीगी कायद ने कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया। चौधरी सालिक हुसैन की गुफ्तगू। इमरान खान को इतना सोचना चाहिए, यानी खुद उसके ऊपर इतने इल्जामात हैं, सबूत आ गए हैं। सिर्फ इल्जामात नहीं है, सबूत आ गए हैं। बच्चे बच्चे के मुंह में वो सबूत आ गए हैं। अभी जो आप सुन रहे हैं जो तोशा खाना के हवाले से बिलियन ट्री है, उसके बाद ये जो इन्होंने अल कादर ट्रस्ट है उसकी तफासील जब सामने आएंगी और आ रही हैं, जो आ भी चुकी हैं, मजीद आएंगी, लोगों के रोंगटे खड़े होंगे, रोंगटे। इमरान खान और शहजाद अकबर ने झूठे इल्जामात लगाए, उसके लिए आज यहाँ का जो सबसे बड़ा अखबार है डेली मेल, उसने आज माफी मांगी है कि हमारी खबर झूठी थी और हमें कोई सबूत नहीं मिल सका। ये एक न एक दिन और जल्द ही इंशाल्लाह वो दिन आएगा, ये अपने मंतकी को पहुंचेंगे। इमरान खान पर सिर्फ इल्जामात नहीं, उनकी करप्शन साबित शुदा है। तोशा खाना चोरी के किस्से बच्चे बच्चे की जबान पर हैं। बिलियन ट्री और दीगर मंसूबों की तफसीलात सामने आए तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पीटीआई चेयरमैन ने शहजाद अकबर के इमाम पर शहबाज शरीफ पर झूठे इल्जामात लगाए। डेली मेल की माफी से बड़ा और क्या सबूत हो सकता है। ये जल्द अपने मंतकी अंजाम को पहुंच जाएंगे। नवाज शरीफ की लंदन में दुनिया न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। काफली का कोई भी रुकन पंजाब में इन हाउस तब्दीली का हिस्सा नहीं बनेगा। हमने अपना बंदोबस्त कर रखा है। एक एमपीए से राबते में हैं। अनकरीब नून लीगी मेंबरान अपनी पार्टी छोड़ देंगे। इमरान खान जिस दिन कहेंगे असेंबली टूट जाएगी। चौधरी मोनिस इलाही की दुनिया न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। गैर मशरूत मुज़ाकरात के लिए पीडीएम की लीडरशिप जो है वो तैयार है। आरफ अलवी साहब जो है वो बीच में एक किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस ड्रामे को छोड़ो, असेंबली तोड़ के अगर इलेक्शन तुम चाहते हो तो तोड़ो असेंबली, हम इलेक्शन के लिए जो है वो तैयार हैं। ये पिछले 7 माह से हुकूमत को ब्लैकमेल करने, मकसद सिर्फ ये है कि मुल्क को
سیاسی طور پہ عدم استحکام کا شکار رکھا جائے. جب ہمارے خلاف جھوٹے کیسز بنائے گئے تو وہ کیس کیوں نہیں ختم ہونے چاہیے؟ وہ کیس ختم ہونے چاہیے، اور وہ کیس جو ہے اگر ختم ہو رہے ہیں تو وہ عین انصاف ہو رہا ہے. پی ڈی ایم قیادت عمران خان سے غیر مشروط مذاکرات کے لیے تیار. صدر مملکت بات چیت میں کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پی ٹی آئی چیئرمین ڈرامہ چھوڑیں، اسمبلیاں توڑیں، پنجاب میں اکثریت حاصل کریں گے. رانا ثناءاللہ کا پھر چیلنج. وفاقی وزیر داخلہ کا تحریک انصاف پر حکومت کو بلیک میل کرنے کا الزام. یہ تصویر میں ڈیوڈ روز صاحب، جنہوں نے ڈیلی میل میں یہ سٹوری چھاپی تھی عمران خان صاحب کے کہنے پہ، اور شہزاد اکبر صاحب اس کے کوآرڈینیٹر تھے. انہوں نے ڈیوڈ روز کو پاکستان بلایا تھا، اور پاکستان بلا کر انہوں نے یہ تمام منصوبہ بنایا تھا. پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہیں، پروپیگنڈا گروپ ہے. عمران خان کے پاس فساد، بہتان، الزام تراشی اور سازشوں کے سوا کچھ بھی نہیں. 4 سال ان کا تمام تر فوکس مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمات قائم کرنے پر رہا. ڈیلی میل کے صحافی کو پاکستان بلا کر منصوبہ بنایا گیا. نون لیگی قیادت پر ایک بھی الزام ثابت نہیں ہو سکا. مریم اورنگزیب کی میڈیا ٹاک. ایک شخص نے دن رات جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کیا. شہباز شریف پر الزام تراشی کرنے والا خود سب سے بڑا چور نکلا. ڈیلی میل کی جانب سے معذرت پر آج یوم تشکر منائیں گے. امیر مقام کا پشاور میں خطاب. معاشی سمت درست ہے، پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. غیر سنجیدہ بیان بازی ملکی ساکھ کے لیے انتہائی خطرناک. اپوزیشن کرپشن کے فرضی قصے سنا کر پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری کے راستے بند کر رہی ہے. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی تنقید. عام انتخابات کے لیے حکومت پر دباؤ بڑھانے کی کوششیں. تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم جاری. لاہور میں صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی قیادت میں ریلی. کارکنوں کی بھرپور شرکت. فیصل آباد اور خوشاب میں بھی پی ٹی آئی کی ریلیاں. رانا ثناءاللہ منشیات کیس میں بری. پروسیکیوشن کے 2 گواہوں نے حق میں بیان دے دیا. ہمارے سامنے کوئی برآمدگی نہیں ہوئی. انسپیکٹر احسان اعظم اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر امتیاز چیمہ کا عدالت میں موقف. مقدمے کے دیگر ملزموں کو بھی بری کر دیا گیا. 6 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری. حق اور سچ کی فتح ہوئی. آج انتقامی کارروائی کرنے والوں کے لیے یوم عبرت ہے. وفاقی وزیر داخلہ عدالتی فیصلے پر خوش. پنجاب میں بلدیاتی حلقہ بندیاں 16 دسمبر سے 6 جنوری تک ہوں گی. ابتدائی اعتراضات 9 سے 23 جنوری تک دائر کیے جا سکیں گے. حتمی فہرست 12 فروری کو جاری ہوگی. صوبے میں مقامی نمائندوں کا انتخاب اپریل کے آخری ہفتے ہوگا. الیکشن کمیشن نے شیڈیول جاری کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کا سنگ بنیاد رکھ دیا. جدید ترین ریڈیو تھراپی سینٹر بھی بنایا جائے گا. عوام کو صحت کی سہولتوں کی فراہمی اولین ترجیح. عمران خان کے ویژن کے مطابق کئی شہروں میں مدر اینڈ چائلڈ کیئر اسپتال بن رہے ہیں. چوہدری پرویز الہی کا تقریب سے خطاب. یاسمین راشد کی خدمات کو خراج تحسین. بینچ اور بار ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم. جن مسائل کو مل کر حل کیا جا سکتا ہے وہ پبلک میں نہیں جانے چاہیے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی کا ڈسٹرکٹ بار راولپنڈی میں وکلاء سے خطاب. اسلامی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل کا دورہ پاکستان. حسین ابراہیم طاہا کی دفتر خارجہ آمد. بلاول بھٹو سے ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال. مشترکہ پریس کانفرنس میں کشمیر سمیت مختلف معاملات پر مل کر چلنے کا اعادہ.